नाज़रीन, पाक अफ़गान बॉर्डर पर जो कुछ हुआ, जिसका पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया, अब पाकिस्तान की जानिब से क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी? क्या मुज़ाकरात के ज़रिए कोई हल तलाश किया जाएगा? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर खान, सीनियर जर्नलिस्ट, माहिर अफ़गान उमूर हैं। ताहिर खान साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं जो कुछ हुआ है, इस पर आपका कमेंट क्या है? क्योंकि अभी कुछ ममालिक की जानिब से कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात के ज़रिए कोई हल जो है वो तलाश किया जाए। गुज़िश्ता रोज़ की कार्रवाई पर सऊदी अरब से अब क्या रद्द-ए-अमल मुतवक्के है? क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो डील हुई है उसके बाद आप क्या समझते हैं, क्या रिस्पॉन्स होगा सऊदी अरब का? रात को जब तालिबान ने हमला किया पाकिस्तानी मुख्तलिफ जगहों पे, और मेरी नज़र में उन्होंने एक लिहाज से बड़े कोऑर्डिनेटेड अटैक किया है, और ये शायद तवक्को नहीं थी यहाँ पे। तो पाकिस्तान के प्रति जवाब गया है और बड़ा मतलब है कि एक रिस्पांस गया है जी। दूसरी बात है कि सबसे पहले सऊदी अरब का रात को तशवीश का एक बयान आया है, और उसके बाद कतर का भी आया है, आज ईरान का भी आया है। तो मेरे ख्याल में आपने डायलॉग वाली बात की है। जो मेरी मालूमात है, पाकिस्तान का एक वफ्द आज काबुल जाना था, लेकिन तालिबान हुकूमत ने उस वफ्द को रिसीव करने से इनकार किया है। ये मेरी मालूमात है, और ऐसे ज़राए ने बताई है कि जिस पे आप इतबार कर सकते हैं। तो दूसरी जानिब जब अफगान वज़ीर ख़ारिजा ने दिल्ली में कहा है कि डायलॉग होने चाहिए, तो फिर सवाल तो उनसे बनता है कि अगर डायलॉग की आप बात करते हैं, क्योंकि अगर वफ्द पाकिस्तान ने जाना था तो जाहिर बात है कि एक जब वफूद जाते हैं, बैठते हैं, तो इसका मतलब है कि मुज़ाकरात और बातचीत वाला मामला है। बावजूद इसके कि पाकिस्तान कहता है कि 4 साल से जिस मामले पे अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ तालिबान हुकूमत से ताल्लुकात ख़राब हैं, वो मसले पे मुज़ाकरात हमने किए हैं, मुख्तलिफ किए हैं, दौरे भी हुए हैं, लेकिन कुछ हल उनका नहीं निकल रहा। लेकिन फिर भी मेरे ख्याल में पाकिस्तान को ये जो इंगेजमेंट वाली पॉलिसी है और डायलॉग वाली पॉलिसी है, उसको बिल्कुल भी यानी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, और इसी पे करें। क्योंकि दुनिया जो तशवीश की बात मैंने की है, और मुमकिन है मज़ीद ममालिक भी करे, तो सबका यही मुतालबा होगा कि आप मुज़ाकरात करें, आप डायलॉग करें। और मेरे ख्याल में अब जो दुनिया का एक मौक़िफ़ है पाकिस्तान के मौक़िफ़ के साथ, वो शायद ज़्यादा अब करीब पाकिस्तान। पहले हमने यहाँ सुना है इस्लामाबाद में पाकिस्तानियों से कि अक्सर दोस्त ममालिक पाकिस्तान से कहते थे कि अफ़गान तालिबान हुकूमत के साथ थोड़ा सा नरमी करे, उन पर दबाव ना डालें, उनसे मुज़ाकरात करें, और पाकिस्तान वो करता रहा। अब शायद उन लोगों का भी पाकिस्तान से इस मौक़िफ़ से थोड़ा सा वो है, इत्तेफाक है। जो पाकिस्तान कहा करता था उस पे अमल उस तरह नहीं हो रहा अफगानिस्तान से जिस तरह पाकिस्तान की तवक्को थी, और पाकिस्तान के जो खदशात हैं वो दुरुस्त साबित हुए। जिस तरह के अच्छा ताहिर भाई, हमारे फोर्सेस, तो ये दुनिया का देखना है कि ना कि ताहिर भाई ये फरमाइएगा कि सिक्योरिटीज़ राय का ये भी कहना है कि पाक फौज ने जो दहशतगर्दों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की है, इसको दोनों मुल्कों के माबैन जंग ना समझा जाए। अब एक तो ये मामला है, दूसरा ये जिस तरह से आपने फरमाया कि मुज़ाकरात ही बेहतरीन हल होते हैं, लेकिन उन्होंने पाकिस्तानी वफद को मिलने से या आने से इनकार कर दिया। तो आपके नज़दीक, क्योंकि आप अफ़गान अमूर के माहिर हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इन तमाम जो मामलात का पाक अफ़गान ताल्लुकात पे क्या असर पड़ेगा? ताल्लुकात पे तो बड़ा मनफी असर पड़ा है, और मैंने जो थोड़ा सा इशारा दिया है कि पाकिस्तान कहते हैं कि अफ़गान तालिबान हुकूमत से हमारा एक ही मसला है। अगर वो मसला हल हो जाए, वो पाकिस्तानी ग्रुप्स का है, शिदत पसंदों का है, उनकी कार्रवाइयों का है, उनका पाकिस्तान की जो बहुत एक पुराना मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान से सारा ऑपरेट होता है, आज भी फौज के बयान में है और मुसलसल यही होता रहा है। तो सिर्फ यही एक मसला है, और मेरे ख्याल में मैंने कहा कि पाकिस्तान को चलो थोड़ी देर के लिए हम दूर रखते हैं। यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट है, यूनाइटेड नेशन तो पूरी दुनिया का फोरम है, और उनके अपने ज़राए होंगे। वो पाकिस्तान के मालूमात पे तो रिपोर्ट नहीं बनाता, उनके तो अपने ज़राए होंगे। दूसरी बात, आप अभी जो 4 ममालिक का इजलास हुआ है मॉस्को फॉर्मेट के मीटिंग से पहले, मॉस्को फॉर्मेट में 11 ममालिक होते हैं, अब अफगानिस्तान शामिल 12, तो चीन, रूस, पाकिस्तान और ईरान के स्पेशल इनवाइस की मीटिंग मॉस्को फॉर्मेट से एक दिन पहले हुई, उसका बयान आप पढ़ लें। और इन्हीं 4 ममालिक का वज़ीर ख़ारिजा का इजलास सितंबर में न्यूयॉर्क में हुआ, उनका बयान आप पढ़ लें। तो उनमें तमाम ग्रुप्स का जिक्र है, TTP का है, कलदम का, BLA का है,
مجید بریگیڈ کا ہے، جو ETIM ہے، مشرقی ترکستان اسلامک موومنٹ جو چین کی ہے، ان کا ذکر ہے۔ تو ان کا اگر ذکر ہے تو چین تو پاکستان تو نہیں ہے نا۔ روس نے طالبان کو تسلیم کیا ہے، روس بھی اسی کا حصہ ہے، لہٰذا طالبان کو دیکھنا پڑے گا کہ جو کنسرن ہے، جو خدشات ہے، جو جنون ہے، اس خطے میں ایسا کوئی ملک نہیں ہے جن کے اتنے زیادہ جانی نقصان ہوتا ہے جو پاکستان کا ہو رہا ہے۔ اور مجھے نہیں پتا کہ وہاں سے بس ایک ڈینائل ہر وقت آتا ہے کہ جی نہیں وہاں پر، تو آج بھی متقی صاحب نے کہا ہے کہ وہاں پہ نہیں ہے، اب دنیا ان سے کہتی ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ ایکشن نہیں کریں تو آپ کے سوال کا مختصر سمری جو اب کہ اگر یہ والی حالت رہی تو تعلقات پہ تو منفی اثر ہے۔ تعلقات یہ دیکھو کہ اس نہج تک پہنچ گئے کہ جب جتنا جانی نقصان آج ہوا ہے پاکستان کا اور افغانستان کا، تو ایسا کسی کو توقع نہیں تھی کہ وہ ملک جو پاکستان، جو طالبان حکومت کے آنے کے بعد سفارت خانہ ان کے حوالے کیا سب سے پہلے، یہاں OIC کا اسپیشل اجلاس بلایا افغانستان کے لیے، 6 پڑوسی ممالک کا ایک گروپ بنایا پاکستان نے کہ افغانستان کی نئی حکومت کی مدد کیسے کی جائے۔ تو ان چیزوں کو اگر آپ اگنور کرتے ہیں تو پھر تعلقات کیسے رہیں گے؟ سر ہم نے تو پاکستان نے تو دیکھیں کس قیمت ادا کی ہے افغانستان کو ایڈجسٹ کرنے کی، افغانستان کے ساتھ اپنا برادرانہ تعلق نبھانے کی۔ یہاں آپ دیکھ لیں افغانیوں کے آنے سے پہلے اسلحہ کہاں تھا، یہاں منشیات کہاں تھی، یہاں پہ دیکھیں پاکستانی پاسپورٹ انہوں نے استعمال کیے، اسمگلنگ انہوں نے کی، بدنام پاکستان ہوا۔ یہ تو بے شمار چیزیں آپ لکھنے بیٹھے بولنے لگے تو وہ ختم ہی نہ سلسلہ ہو۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ اس طرح کی بات کریں اور دوسری طرف تو ہمارے ازلی دشمن آپ یہ اس طرح کے حملے کروائیں، تو اس کا پھر تعلقات پہ اثر تو پڑے گا۔ لیکن اب پوری دنیا جو ہے اس کے سامنے پاکستان کا موقف ہے اور پاکستان کی پوزیشن بھی اس وقت خطے میں آپ کے سامنے ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے ایک دفعہ یہ جو افغان طالبان ہیں ان کو پوری طرح سے سبق سکھانے میں کامیاب ہو جائے گا؟ جی میرے خیال میں پاکستان اسکیلیشن نہیں چاہے گا، اور کیونکہ اسکیلیشن میں کسی کا فائدہ نہیں ہے۔ تو لیکن افغان سائڈ کو سمجھنا پڑے گا، یہ جو روایتی تردید والی بات ہے کہ نہیں وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، اور میں نے پاکستان کے علاوہ دنیا کی آپ کو بات کی ہے کہ دنیا کا بھی یہی موقف ہے جو پاکستان کا ہے۔ تو لہٰذا یہ جو ہے ان کو، کیونکہ افغان طالبان اب گروپ تو نہیں ہے نا، جس طرح کہ وہ 20 سال لڑے ہیں تو ٹھیک ہے وہ ایک گروپ تھا، لیکن اب تو حکومت میں ہے، 4 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، 34 ان کے صوبے ہیں، تمام سرحدات تقریباً 7 ممالک سے ان کے سرحدات ہے، تو ہم مکمل ان کا کنٹرول ہے، اور انہیں دنیا سے ڈیلنگ کرنی ہے، بین الاقوامی تعلقات آپ نے بنانے ہیں۔ تو اس صورتحال میں اگر وہ میں جو آپ کہہ رہے ہیں پاکستان بالکل بھی نہیں چاہے گا کہ، کیونکہ جنگ میں تو کسی کا فائدہ تو نہیں ہے نا، لیکن افغان سائڈ کو دیکھنا پڑے گا کہ آخر پوری دنیا ان سے کہتی ہے وہ کیوں ایکشن نہیں کرتے۔ اچھا طاہر خان صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے جو پاکستان نے جوابی کارروائی کی ہے اس سے کوئی فرق پڑے گا، کوئی مثبت نتائج حاصل ہوں گے؟ جس طرح سے افغان سرزمین استعمال ہوتی رہی دہشت گردوں کے ہاتھوں، شرپسند عناصر کے ہاتھوں، اب کوئی فرق پڑے گا؟ میرے خیال میں فرق پڑنا چاہیے، اور جس طرح میں نے کہا کہ پاکستان کو توقع نہیں تھی کہ وہ اسی طرح وہ ایکشن کریں گے، اور شاید ان کو بھی یہ توقع نہیں تھی کہ پاکستان کا رسپانس اتنا سخت ہوگا، اور پاکستان نے جس طرح کے ISPR کے بیان میں ہے کہ دفاعی وہ حق استعمال کیا ہے۔ تو میرے خیال میں فرق پڑنا چاہیے، اگر فرق نہیں پڑتا تو پھر یہ ممالک آگے کیسے جائیں گے؟ ابھی ہم نے افغانستان کے ساتھ فری ٹریڈ ایگریمنٹ جو ہے PTA کا، ان کے ہم نے مذاکرات شروع کیے ہیں، 4 اشیاء پہ ہم نے ٹیکس کم کیے ہیں۔ افغانستان سے پاکستان کو ٹاپی گیس پروجیکٹ نے آنا ہے، کاسا 1000 جو بجلی کا ہے وہ آنا ہے، ابھی ازبکستان سے ریلوے ٹریک نے آنا ہے۔ تو اگر آپ کی دشمنی ہو ایک دوسرے کے ساتھ ہے، اور اگر جو شدت پسندی کا معاملہ ہے ان کو حل آپ نہیں کر رہے ہیں، CPEC نے وہاں پر توسیع ہونا ہے، BRI نے ہونا ہے، تو چین تو ڈائریکٹ آسمان سے تو نہیں جائے گا نا، ادھر پاکستان کے راستے سے کافی ساری چیزیں ہوں گی۔ پھر گوادر ہم نے ان کو آفر کیا ہے افغانستان کو کہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، صرف افغانستان کو ہم نے آفر کیا ہے